वेलकम बैक। 100 साल तक मदारिस की रजिस्ट्रेशन ना करें, मदारिस जिंदा रहेंगे। हालात ख्वामखा बिगाड़ की तरफ लेकर न जाएं, हर कीमत पर इसको हल करना चाहते हैं। अगर इससे आगे या पीछे मामला गया तो फिर ऐवान में नहीं, मैदान में फैसला होगा। मौलाना फजलुर रहमान का कौमी असेंबली में खिताब। कहा, जब स्पीकर ने सदर को आइन की शिक का हवाला देकर लिखा, उस पर मुश्तरका इजलास बुलाने की जरूरत नहीं। लाडले किस्म के वज़ीर कानून हैं, इनका ये फरमाना कि सदर साहब ने जब पहला एतराज़ भेजा तो उसको जॉइंट सेशन में होना चाहिए था। जब स्पीकर साहब ने उनको एक आईनी शिक का हवाला देकर लिखा, इस पर जॉइंट सेशन बुलाने की जरूरत नहीं और मैंने वो गलती सीधी कर ली है। उसके बाद न सदर ने ये कहा कि नहीं आपकी ये वजाहत काफी नहीं है, नहीं सदर ने ये कहा कि नहीं जॉइंट सेशन बुलाओ। दूसरे 8 एतराज़ात भेजता है तो वो टाइम बाद गुजर चुका है उनका, इसके बाद वो सिरे से वो एतराज है ही नहीं। तो एक्ट पे एक्ट होने दो। अगर कोई चीज आप समझते हैं कि हमने करनी है, एक्ट के बाद लाएं सामने, तजवीज लाएं, बात करते हैं उसके। आप आज नहीं 100 साल तक रजिस्ट्रेशन न करें, खुदा की कसम दीजिए मदरसा जिंदा रहेगा। हालात खामखा बिगाड़ की तरफ न ले जाएं। एक वाज़ेह मौक़िफ़ दे दिया है कि ये एक्ट है और हम इसको एक्ट तस्लीम करते हैं और नोटिफिकेशन का मुतालबा करते हैं। चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन हो, चाहे पाकिस्तान मुस्लिम लीग हो, जितनी भी उनके इत्तेहादी इस वक्त हुकूमत में बैठे हैं, सबकी कमिटमेंट है, सबका वोट है जो तय हुआ है। हम उसी की बात पर जोर देना चाहते हैं और हर कीमत पर इसको हल करना चाहते हैं। अगर इससे आगे पीछे मामला गया तो यकीनन ऐवान नहीं, मैदान में फैसला। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं, कोई भी कानून साजी उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होती जब तक सदर दस्तखत नहीं करते। सदर इस ऐवान के बड़े हैं, उन्होंने कुछ एतराज़ात उठाए हैं, उस पर बात करना होगी। कानून मुशगाफियों के बाइस वज़ीर आज़म का पैगाम है कि हम हाजिर हैं, आए मिल बैठकर आइन के मुताबिक इसका हल निकाल लेते हैं। जो भी कानून साजी होती है वो उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होती जब तक उस कानून साजी पे सदर मुमलिकत के दस्तखत यानी कि उनकी असेंट, उनकी रजा शामिल नहीं होती। एक कानूनी मुशगाफी जो इसमें पैदा हो चुकी है, क्योंकि 28 अक्टूबर का जो मैसेज है वो जॉइंट सिटिंग में नहीं आ सकता। वज़ीर आज़म साहब की आज भी वही पोजीशन है। वो कहते हैं कि हमने ये तय किया था कि ये बिल पास होगा, ये बिल पास किया। सदर मुमलिकत मोहतरम भी हैं और आइन में उनका रोल है, वो पार्ट है इस पार्लियामान का। उनकी तरफ से एक चिट्ठी आई है, उसको खुले दिल के साथ हम बैठ के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर रहते हुए, अगर ये बगैर जॉइंट सिटिंग के कंसिडर हो सकता है जैसे मैंने आपके सामने रखा, बड़ी कम इस तरह की सिचुएशन पैदा होती है। वज़ीर आज़म साहब का ये पैगाम है कि हम हाजिर हैं। अगर कानूनी तौर पे ये इसी शक्ल में निकल सकता है तो सर आंखों पे, लेकिन क्योंकि ये आइन के तहत लेजिस्लेशन होती है, इन पे चैलेंजेस भी आते हैं, इसलिए इसको अच्छी तरह देख लिया जाए। ऐवान का माहौल ऐसा है जैसे दो सौतनें आपस में लड़ रही हूँ। पीटीआई रहनुमा शेर अफजल मरवत का कहना है कि नून लीग, पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के अरकान इस ऐवान में मौजूद हैं, मिल बैठते हैं और मसाइल पर बात करते हैं। बानी पीटीआई ने कमेटी बनाई थी, राना सनाउल्लाह बताएं उस पर हुकूमत का क्या मौक़िफ़ है। ऐवान में माहौल इस तरह बना होता है जैसे नेशनल असेंबली नहीं है, कई सोतने आपस में लड़ रही है। पूरा मुल्क जो है गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार हैं, सियासी इंतशार हैं। मीडिया रोज कहता है मुज़ाकिरात हो रहे हैं, कोई भी मुज़ाकिरात तब तक कामयाब हो ही नहीं सकते हैं जब तक सियासी कुव्वतें एक टेबल पे बैठ के वो टीओआर्स डिस्कस ही न करें और उन टीओआर्स को लेके फिर एस्टेब्लिशमेंट से भी बात करें कि ये हमारे टीओआर्स हैं। पूरी कौम की नजरें इस ऐवान की तरफ हैं। मेरे नून के दोस्तों, आपके लिए मोहतरम पीपल पार्टी के जो मेंबरान असेंबली मौजूद हैं, एमक्यूएम की भी, क्या ये मुमकिन नहीं है कि हम इस ऐवान की कोई कमेटी बना दें, बैठ जाएं, क्या गलतियां हैं, क्या हमारे टीओआर्स होने चाहिए। कल ख्वाजा साहब का बयान आया था कि जी पीटीआई को पहल करनी पड़ेगी। अगर मुल्क की फलाह में, पाकिस्तान में ये जो आग लगी हुई है, इस पे पानी डालने के लिए अगर अपना अना के खोल से कोई निकल सकते हैं, मैं राना सनाउल्लाह साहब से रिक्वेस्ट करता हूं, क्या ये हुकूमत का ऑफिशियल मौक़िफ़ बताना पसंद करेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, पहली बार पीटीआई की जानिब से ठंडी हवा का झोंका आया है। सियासतदान मामलात के हल के लिए सियासी ज़बान इस्तेमाल करते हैं। एक तरफ सिविल नाफरमानी की बातें करते हैं, दूसरी तरफ मुज़ाकरात की धमकी से मामलात हल नहीं होते। अभी तक बाज़ाब्ता तौर पर मुज़ाकरात का आगाज नहीं हुआ है।
ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا ہے پہلی دفعہ ادھر سے. اس فلور کے اوپر بہت سارے مسئلے جو ہے وہ حل ہو سکتے ہیں. دست بدستہ جو ہے درخواست ہے ان سے. یہ چیزیں محبت سے اور پیار سے بڑھتی ہیں, دھمکیوں سے نہیں بڑھتی. مذاکرات کی کوئی باضابطہ کوئی شروعات جو ہے نہیں کی گئی. میں نے اسپیکر صاحب سے ڈائریکٹلی تو نہیں پوچھا, لیکن پوچھا. کمیٹی بن گئی ہے اور کمیٹی جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اس سلسلے میں کوئی رسپانس جو ہے اسی وقت ہو سکتا ہے کہ سبسٹینٹیو قسم کا انیشیٹو لیا جائے. آپ کسی انیشیٹو کی بات کرتے ہیں تو یہ گن پوائنٹ کے اوپر تو مذاکرات نہیں ہو سکتے. آپ بار بار جو ہے اسلام آباد پہ حملہ کریں, ساتھ جو ہے کال دیں سول نافرمانی کی, اور اس کے بعد کے مذاکرات بھی ہونے ہیں. ہماری اس جنگ کے اندر نقصان تو ملک کو ہو رہا ہے. پارا چنار جو ہے یہ اسی جنگ کی کئی الٹی ہے. دھمکی سے جو ہے معاملات حل نہیں ہوتے. سیاستدان سیاسی زبان استعمال کرتے ہیں مذاکرات کے لیے یا معاملات کے حل کے لیے. تبدیلی جو ہے ایسی آنی چاہیے کہ ایک ماحول بن سکے. وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناءاللہ کہتے ہیں پی ٹی آئی نے کوئی کمیٹی بنائی ہے تو باقاعدہ پیغام بھیجے. سیاسی مسائل کا حل سیاسی مذاکرات میں ہی ہے. جب تک حکومت اور اپوزیشن میں سیاسی ڈائیلاگ نہیں ہوگا سسٹم نہیں چل سکے گا. کی طرف سے تو کبھی ایک لفظ نہیں کہا گیا آج تک کہ جی ہم نے یہ کمیٹی بنائی ہے. یہ حکومت سے یا پی ایم ایل این سے یا الائیڈ پارٹی سے جو ہے وہ بات چیت کرنے کے لیے مذاکرات کرنے کے لیے کمیٹی بنائی ہے. جو بیان جاری ہوا وہ یہ تھا کہ جی ہم نے یہ کمیٹی بنا دی ہے, جس کا دل چاہتا ہے وہ آگے بات کر لے. اسپیکر کا آفس جو ہے ایک غیر جانبدار آفس ہے. ٹاک شوز کی حد تک اور اسٹیٹمنٹس کی حد تک نہ رہیں. آپ ان سے جا کے یہ کہیں کہ جی یہ کمیٹی ہے اور ہم اس میں سیریس ہیں اور ہم بات کرنا چاہتے ہیں, پولیٹیکل ڈائیلاگ کرنا چاہتے ہیں. جو بھی ہمارے سیاسی مسائل ہیں, باقی معاملات ہیں, ان کے لیے کوئی اور آپشن نہیں ہے ماں سوائے اس کے کہ پولیٹیکل لوگ جو ہیں وہ بیٹھ کے پولیٹیکل ڈائیلاگ کریں. یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے. جب تک اس ہاؤس کی دونوں اطراف حزب اختلاف اور حزب اقتدار آپس میں بیٹھ کے ڈائیلاگ نہیں کریں گی, پولیٹیکل ڈائیلاگ نہیں ہوگا, یہ سسٹم نہیں چل. ایم کیو ایم رہنما فاروق ستار نے حکومت اور پی ٹی آئی کو مصالحت کی پیشکش کر دی. کہا دونوں اتفاق کریں تو ایم کیو ایم مصالحت کرانے کو تیار ہے. مذاکرات ہوں گے تو مہنگائی اور بے روزگاری سے لوگوں کی جان چھوٹے گی. ہمیں یہ موقع ملے اور دونوں حکومت کی بڑی جماعتیں اور اپوزیشن کی بڑی جماعت ہم ایم کیو ایم سے اتفاق کریں تو نوابزادہ نصر اللہ خان کا کردار ادا کرنے کے لیے ایم کیو ایم تیار ہے. مصالحت کرانے کے لیے تیار ہے, مفاہمت کرانے کے لیے تیار ہے. بس شرط ہے کہ وہ کوشش تو کریں, ہمیں ایک چانس تو دیں تاکہ سیاسی عمل جو ہے وہ مضبوط ہو. یہ معاشی بحران ہے نا, مہنگائی بے روزگاری کا, یہ لوگوں کی بھی جان چھوٹے اور لوگ بھی سکون کا سانس لیں. ہمیں ہمارے اس مشورے کو سنجیدگی سے لینا چاہیے. پی ٹی آئی کو بھی, پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی تینوں کے لیے میں نے بات. صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت کے لیے ہم ابھی طے نہ کریں کہ کس کا قصور ہے. یہ ذمہ داری اس وقت ہم سب کی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ جو ملاقات آج ہے ہم سب ساتھ جا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا کہنا ہے کہ پورے صوبے کا نمائندہ ہوں, مجھے کسی سے کلیئرنس کی ضرورت نہیں. سول نافرمانی شروع کرنے کے لیے بانی پی ٹی آئی کے حکم کا انتظار ہے. مجھے کل بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہیں کرنے دی گئی. کلیئرنس نہیں ہے آپ کی. میں پورے صوبے کا نمائندہ ہوں, مجھے کلیئرنس کی ضرورت نہیں ہے. کلیئرنس مانگ رہے ہیں, پہلے تو ان کی کلیئرنس ہونی چاہیے, پھر چلو جلد ملاقات ہو جائے. سول نافرمانی کی تحریک کب سے شروع ہو رہی ہے؟ وہ تو خان صاحب نے آج اناؤنس کرنا تھا, آج سے شروع ہونی تھی. ابھی آج خان صاحب نے کہا تھا کہ اس کے بارے میں وہ تفصیل بتائیں گے, تو سامنے آئے گی تو جیسے خان صاحب کا حکم ہوگا انشاءاللہ. کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے, ہمارا کوئی رابطہ نہیں ہوا. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی راولپنڈی میں انسداد دہشت گردی کی عدالت کے باہر صحافیوں سے گفتگو. کہا جب یہ لوگ سنجیدہ ہوں گے تبھی مذاکرات ہوں گے. ابھی تک کسی سے کوئی مذاکرات نہیں ہے. جس وقت یہ لوگ سیریس ہوں گے ان کو ہمیں پتہ ہے کہاں پہ ہیں. پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر نے قومی اسمبلی میں سوال اٹھا دیا. کہا کس قانون کے تحت ہمارے ارکان کو تنگ کیا جا رہا ہے؟ پارلیمنٹ کی کوئی حیثیت نہیں رہی. ہمارے ارکان سے استعفیٰ لیا تو یہ اسمبلی نہیں چلے گی. اسد کیسر کے سوال پر نون لیگی رکن قومی اسمبلی رانا تنویر کا جواب. کہا جس رکن پنجاب اسمبلی پر چھاپا پڑا ہے وہ تحریک استحقاق لے کے آئے. یہ الزامات جھوٹے ہیں. ان کے اپنے لوگ کہتے ہیں ہمارے گھر کی کنڈیاں کھٹکائیں. حنیف عباسی نے کہا جھوٹ کی سیاست کب تک کریں گے. پی ٹی آئی اب منطقی انجام کو پہنچ رہی ہے. اسمبلیاں صحیح نہیں لگتی تو استعفیٰ دے دیں.
पंजाब गवर्नमेंट यहाँ पे छापे मार रही है, यहाँ पे बड़ा जुल्म हो रहा है MNAs के साथ। मैं कहता हूँ अगर जिस पंजाब गवर्नमेंट के MNA को किसी ने छापा मारा है, प्रिविलेज मोशन लाया, इनके वर्कर मिन्नतें करते थे इंतजामिया की कि हमारे घरों की कुंडी खड़काएं, हमें इधर उधर करने के लिए दें। आप चेयर को एक ज़िमनी इलेक्शन था, मेरी बात इनको चुप कराए ना, एक ज़िमनी हकीकत सुन लें को तकलीफ होती है। अच्छे बच्चे बने हैं, 8-10 दिन हुए आपको, सियासी मुकाबला करें। झूठ की बुनियाद पर कब तक आप सियासत करेंगे? ना करें। अभी तो एक खुरा जा रहा है, उनका खुरा सीधा पानी पीठे की तरफ जा रहा है। ये मंतकी अंजाम तक पहुंच रहे हैं, मंतकी अंजाम तक ना पहुंचा तो फिर वो जत्थों की हुकूमत, वो इंशाल्लाह इस पाकिस्तान में हम नहीं होने देंगे। मैं कहता हूं कि एक पख्तून को रावलपिंडी के किसी एक थाने में बेगुनाह एक रात एक दिन रखा जाएगा, जनाब स्पीकर, मैं उसका जवाब दूंगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं सिंध के सिवा पूरे मुल्क के मोटरवे बन गए। ये ना सोचें किसकी रिहाई होनी है, किसको जेल में डालना है। सूबे और विफाक मुल्क की बेहतरी के लिए मिलकर काम करें। सिविल नाफरमानी समझ से बाहर है, हमारी इन सब चीज़ों पर नजर नहीं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी वज़रा की ऐवान में गैर हाज़िरी का नोटिस लेते हुए वफाकी वज़रा को ख़त लिख दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने तमाम वज़रा को पार्लिमानी कार्रवाई में हाज़िरी यकीनी बनाने की हिदायत की। ख़त में कहा गया है कि वज़रा की ऐवान में गैर हाज़िरी से शफाफियत के अमल को नुकसान पहुँचता है, जमहूरी इदारों पर एतमाद को नुकसान पहुँचने का खदशा है। वज़रा का अपने मातहत अफसरान को आइनी जिम्मेदारियाँ देना काबिल कबूल नहीं है। ये अमल वज़रा की जानिब से गवर्नेंस में गैर संजीदगी भी ज़ाहिर करती है। वज़ीर-ए-आज़म ने ऑफिशियल मामलात के लिए पार्लियामेंट में मौजूद वज़रा के चैम्बर में मौजूदगी यकीनी बनाने की हिदायत की। जिस तरह से मुल्क चला रहे हैं इस तरह नहीं चल सकता। जिस मुल्क में सियासी इंतशार हो वो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। अवाम पाकिस्तान पार्टी के सरबराह शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं हुकूमत को कारोबार में मुदाखलत से बाहर निकलना होगा। मौका सबको मिला, कोई मुल्क नहीं चला सका। आज मुल्क चला रहे हैं, ये मुल्क नहीं कर सकता। जिस मुल्क में सियासी इंतशार होगा, रूल ऑफ लॉ नहीं होगा तो मुल्क आगे नहीं बढ़ पाएगा। आपको कारोबार में मुदाखलत से बाहर निकलना होगा। मुल्क आज तक कोई नहीं चला सका, मौका सबको मिला है। इलेक्ट उसको होना चाहिए जिसको अवाम वोट देते हैं। 8 फरवरी को एक इनकलाब समझता हूँ मुल्क में, लेकिन उसके असरात नहीं है। तो जो कुछ मुल्क में हुआ है उससे आज कोई बड़ी जिम्मा नहीं है, सब इस खराबी का हिस्सा है। मरूसियत बराए मरूसियत हमेशा नाकाम रही और नाकाम रहेगी। पंजाब असेंबली के अरकान की तनख्वाहों में 500% इजाफा कर दिया गया। अरकान पंजाब असेंबली की तनख्वाह 76,000 रुपए से बढ़ाकर 4 लाख रुपए हो गई। अरकान पंजाब असेंबली ने अपनी तनख्वाहों में इजाफे का बिल कसरत राय से मंजूर करा लिया। वजारत इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी अरकान असेंबली की तनख्वाहों में इजाफे की हिमायत में सामने आ गई। कहती हैं हम जितना काम करते हैं उसमें अगर माकूल तनख्वाह हो तो कोई बुराई नहीं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की रियाद में सऊदी वज़ीर दाखिला शहजादा अब्दुल अजीज से मुलाकात में सिक्योरिटी ताउन और इंसदाद मुनशियात के हवाले से ताउन बढ़ाने पर गुफ्तगू हुई। मोहसिन नकवी ने कहा सऊदी अरब से हर पाकिस्तानी का मजहबी अकीदत व एहतराम का रिश्ता है। सऊदी अरब ने हर मुश्किल में हमेशा पाकिस्तान का साथ दिया। सऊदी अरब की विजनरी क़यादत और आवाम के लिए नेक ख्वाहिशात रखते हैं। सऊदी अरब की बेपाया सपोर्ट पर दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। मुलाकात में सऊदी नायब वजीर दाखिला नासिर अल दाऊद, पाकिस्तान के सफीर अहमद फारूक समेत दीगर अफराद भी मौजूद थे। मिस्र में साकदार इस वक्त तकरीब से खिताब कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। In Asia, on behalf of Pakistan, I extend warm greetings to Azerbaijan on assuming SICA chair. We are confident that under your leadership, the forum will continue to grow and explore new avenue of cooperation. I also thank Kazakhstan, the outgoing chair, for the leadership in advancing SICA's key objectives in recent years. My gratitude also goes to the Secretary General and SICA Secretariat for organizing this important event. Excellencies, Asia is home to more than half of the world's population and spans nearly a third of the Earth's land mass. As the global economic center of gravity shifts, it is essential that we seize the moment of opportunity to ensure inclusive regional transformation. Pakistan values SICA's role in promoting cooperation and advancing peace, stability, and security in Asia. As we gather today, we are reminded of Asia's vast potential and the challenges that hinder our shared goals. Strengthen political ties, pool economic resources, and ensure growth benefits reach all corners of our continent.
However, lasting progress cannot be achieved in isolation. Persistent challenges, including political disputes, conflicts, foreign occupations, and the denial of self-determination, along with poverty, illiteracy, and climate change, undermine the collective development of Asia. Excellencies, sustainable peace and security can only be achieved by addressing the root causes of conflict. This requires inclusive political solutions based on dialogue, mutual respect, and adherence to the international law. In this context, a just resolution of the Palestine and Jammu and Kashmir issues, guaranteeing their right to self-determination, is key to fostering lasting peace and stability in the region. Regional frameworks like SICA play an indispensable role in advancing confidence building, preventing diplomacy, and conflict resolution. Pakistan is a strong proponent of SICA's core principles, particularly its commitment to the peaceful settlement of disputes, respect for territorial integrity, and the non-use of force. We call on all member states to continue utilizing this platform for dialogue and cooperation. Excellencies, Pakistan fully supports SICA's vision of advancing economic cooperation and regional connectivity. Investment in infrastructure, particularly transport and energy corridors, is crucial for integration and sustainable development. We are committed to enhancing connectivity through SICA and other regional frameworks. Initiatives like the Belt and Road Initiative, China-Pakistan Economic Corridor, and the International North-South Transport Corridor highlight the transformative potential of such projects. Excellencies, it is important to view these initiatives not through narrow political lenses, but as opportunities for shared growth. By strengthening collective connectivity, we can build an economically integrated and interconnected Asia for the benefit of all living in Asia. Pakistan is equally committed to fostering people-to-people ties and promoting cultural exchanges under SICA's framework. Mutual understanding and respect will lay the foundation for lasting cooperation, transcending borders, and enriching our societies. Excellencies, Pakistan fully supports strengthening SICA's institutions. Pakistan recently ratified the Convention on the Privileges and Immunities of the Secretariat and have established links between Pakistan's key research institutions and SICA's think tank forum. These steps reflect our dedication in supporting SICA's initiatives and promoting deeper regional cooperation. As a newly elected member of the UN Security Council for 2025-2026, Pakistan looks forward to collaborating with UN member states and regional organizations like SICA. We are committed to advancing the UN Charter's vision, which is preventing conflicts, fostering prosperity, and promoting human rights. We also support greater cooperation between the UN Security Council and the regional bodies to enhance global and regional peace efforts. Excellencies, the challenges we face today demand collective action, shared responsibility, and unwavering commitment. We are optimistic that under Azerbaijan's leadership and guided by our collective Asian spirit, the SICA will continue to grow stronger, making Asia a bastion of peace and prosperity. I thank you all. नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का सीका कॉन्फ्रेंस से खिताब। उन्होंने कहा कि खित्ते में अमन और अमान इस्तेहकाम ही तरक्की का वाहिद जरिया है। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। खबर देंगे आपको कराची से, जहां पे एहतजाज के बायस कराची के मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त शदीद ट्रैफिक जैम है। तफसीलात क्या है जानेंगे अफजल खान से। अफजल, बताएगा किन किन इलाकों में इस वक्त ट्रैफिक जैम है और एहतजाज कहां कहां पर जारी है?
دیکھیے اس وقت ناظم آباد کے چورنگی کے قریب بجلی پانی کی عدم فراہمی پر علاقہ مکین احتجاج کرتے ہوئے سڑکوں پر نکل آئے ہیں اور انہوں نے روڈ کو بلاک کر دیا ہے، جس کی وجہ سے سائٹ ایریا تا ناظم آباد آنے جانے والی سڑکوں پر بدترین ٹریفک جیم ہے۔ اس کے علاوہ خود ٹریفک پولیس حکام کا بھی کہنا ہے کہ ناظم آباد چورنگی اور اطراف کی سڑکوں پر بھی ٹریفک کی روانی بہت زیادہ متاثر ہے، ٹریفک بہت دباؤ کا شکار ہے، لہٰذا انہوں نے متبادل راستوں پر سفر کرنے کے لیے شہریوں کو ہدایت کی ہے، سائٹ ایریا سے بنارس اور اسی طرح سے ناظم آباد میٹرک بورڈ آفس سے بنارس اور وہاں سے سائٹ ایریا جانے والے افضل یہ بتائے گا کیا پولیس کی جانب سے صرف متبادل راستے ہی بتائی جا رہے ہیں یا پھر اس ٹریفک کو کھولنے کے لیے کوئی انتظامات بھی کیے جا رہے ہیں؟ جی ٹریفک پولیس کے جو اہلکار ہیں وہ مختلف مقامات پر ٹریفک کو بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ صدر اور گارڈن کے علاقوں میں بھی ٹریفک جیم کی صورتحال ہے، جس کی وجہ ٹریفک پولیس کی جانب سے یہ بتائی گئی ہے کہ صدر کی بیشتر مارکیٹس کے اندر خریداروں کا رش ہے۔ کرسمس کی خریداری کے علاوہ سردیوں کی شاپنگ کرنے کی بھی لوگ بڑی تعداد میں باہر آئے ہیں، جس کی وجہ سے ٹریفک کا جو ہے وہ شہریوں کا رش زیادہ ہونے کی وجہ سے گاڑیوں تو افضل یہ رش ہونا تو ایک بات، ہم نے گزشتہ روز بھی دیکھا تھا کہ ناظم آباد میں احتجاج کے باعث بڑا سخت ٹریفک جیم تھا، جس کی وجہ سے دوسری شاہراہیں بھی متاثر ہوئی تھی اور آج بھی احتجاج کیا جا رہا ہے وہاں پر۔ جی بالکل، ناظم آباد میں جو شہری احتجاج کر رہے ہیں اس کی وجہ سے ٹریفک جیم کی صورتحال بہت زیادہ دیکھنے میں آ رہی ہے، خصوصاً ناظم آباد چورنگی کے اطراف میں جتنی بھی سڑکیں ہیں، لیاقت آباد جانے والی سڑک ہو یا اسی طرح سے افضل 3 سے 4 روز ہو گئے ہیں اس احتجاج کو، کیا پولیس کی جانب سے ان سے مذاکرات کرنے کی کوئی کوشش نہیں کی گئی؟ دیکھیے بجلی اور پانی کی عدم فراہمی پر جو متعلقہ ادارے ہیں ان کے نمائندوں کو بھی احتجاج میں جو شریک افراد ہیں ان کے ساتھ مذاکرات کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ پولیس نے بھی جو ہے وہ مظاہرین کے ساتھ مذاکرات کیے ہیں، لیکن مظاہرین اور جو پولیس ہے ان کے مذاکرات بدستور جو ہے وہ ٹھیک ہے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں اس وقت شدید ٹریفک جیم ہے۔ افضل خان اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ خبر شامل کریں گے کھیل کے میدان سے۔ جنوبی افریقہ کے خلاف پاکستان کی پہلے ون ڈے کی ٹیم کا اعلان۔ سائم ایوب، عبداللہ شفیق، بابر اعظم، محمد رضوان ٹیم میں شامل۔ کامران غلام، سلمان علی آغا، عرفان خان نیازی ٹیم کا حصہ۔ شاہین آفریدی، نسیم شاہ، حارث رؤف اور ابرار احمد پلینگ 11 کا حصہ۔ 3 میچوں کی سیریز کا پہلا ون ڈے آج شام 5 بجے شروع ہوگا۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی، دیکھتے رہیں ARY نیوز۔